बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल, और टिकटॉक अकाउंट। अजीज आने मोहतरम, निसार अहमद पवर साहब ताहाल बाज़ेयाब नहीं हो सके। उनकी कुछ तस्वीर वायरल हो रही हैं हथकड़ियों में जकड़ी हुई, और बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है कि एक तशवीशनाक बात, एक बुज़ुर्ग शख्सियत उनको उठाया हुआ है और अभी तक वो बाज़ेयाब नहीं हो सके हैं। क्यों? ऐसी क्या चपकलिश है? कुछ उनकी वीडियोस मेरे सामने से गुजरी जिसमें वो किसी को जो है वो तनबीह कर रहे थे और बता रहे थे कि इनको डर खौफ ये है कि अगर अल्ताफ़ हुसैन वापस आ गए तो इनका क्या होगा। इन लोगों को सबको यही पड़ी हुई है। साथ ही साथ उनका कुछ एक वीडियो और भी आई मेरे सामने जिसमें वो कह रहे थे कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को, फारूक सत्तार, अनीस कायम खानी वगैरह को, कि तुम लोगों को कहा था कि भाई से गद्दारी नहीं करो और भाई के साथ रहो, और जो उनकी इज्जत है वो करो। क्योंकि मामलात ये हुए थे जब ये 22 अगस्त वाली तकरीर हुई थी। देखें, पता है क्या, मैं एक बात मैंने नोटिस की है, हर दूसरा शख्स यही बात कर रहा है कि 22 अगस्त वाली तकरीर, 22 अगस्त वाली तकरीर। कोई भी हम में से फरिश्ता नहीं है, ठीक है? अगर इंसान गलती ना करे तो खता का पुतला कैसे कहलाएगा? अल्ताफ़ हुसैन साहब से वो गलती हुई, लेकिन माफ़ी मांगी उन्होंने, बारहा आज तक कहते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अपने ही जो है वो सज़ा देने लगे और अपनों को सज़ा देने लगे। साथ ही साथ ये भी है कि अगर ये इतना बड़ा कोई जुर्म है ना, तो फजलुर रहमान साहब के तो आप बयानात उठा के देख लीजिए, वो तो अभी भी अफवाज पाकिस्तान की तजलील में मशगूल हैं। तो उनको, उनके साथी क्यों नहीं छोड़ के गए? नवाज शरीफ ने दोबारा किया, ठीक है ना? ये मामला अफवाज पाकिस्तान जब नवाजे जाते हैं तो बहुत बल्ले बल्ले, वरना थल्ले। तो उसकी पार्टी के लोग क्यों नहीं छोड़ के गए? अख्तर मेंगल साहब हैं बलूचिस्तान से, या मंजूर मेंगल है, पता नहीं क्या नाम है, उनको भी उनकी पार्टी के लोगों ने नहीं छोड़ा, बेनज़ीर के लोगों ने नहीं छोड़ा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लोगों ने नहीं छोड़ा उसको। तो खाली ये महाजिरों को ही क्यों वफादारी, या मतलब जो है वो हुआ, ठीक है, कमज़ोरी थी, कमज़ोरी। क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन के नाम पे यहाँ खाया जा रहा था, लूट मार की जा रही थी, और वो चीज़ों में पकड़ाइयाँ हो रही थी। जब आप किसी पार्टी में शामिल होते हैं ना, तो उसमें आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पड़ जाती हैं कि आप एक मुहिब वतन पाकिस्तानी होने का जो है वो सबूत दें, ठीक है? और हुकूमत का और आवाम का माल ना लूटें, और जिसका जो आपका लीडर है उसके नाम पे आप जो है वो बदमाशियां ना करें। लेकिन हुआ यही कि अल्ताफ़ हुसैन का नाम इस्तेमाल करके बदमाशियां कर रहे थे, लूट मार चल रही थी मुसलसल। लेकिन इन दी एंड क्या हुआ कि जब पकड़ाई हुई तो अरे अरे माफ़ करो माफ़ करो, मैं जो कहोगे वो करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, यही हुआ होगा, जब भी तो अगले दिन छोड़ भी दिया गया, फिर एक नई पार्टी तश्कील दी गई, फिर दूसरी पार्टी तश्कील दी गई, अब आपस में फड्डे चल रहे। इससे क्या हुआ? आप तो जलील हुए ही हुए, लेकिन साथ ही साथ क्या है, आवाम को आपने जलील करा दिया। जो आपके वोटर्स थे, आपके सपोर्टर्स थे, जो कम्युनिटी थी, उसकी नाक कटवा दी आप लोगों ने। निसार पावर साहब की जो वीडियो थी ना, उसमें यही चीज़ मुझे नज़र आई है कि वो आपको इन सब चीज़ों से बाज रहने की कोशिशें करने का जो है वो तलकीन कर रहे हैं। लेकिन उसी पादाश में उनको अभी तक उठाया हुआ है। अब उन्होंने एक बात और बड़ी प्यारी की कि इदारों का कोई कसूर नहीं है,
آپ کو پتہ ہی کتنی بڑی بات ہے، اداروں کا کوئی قصور نہیں ہے، یعنی کہ ادارے ان کو نہیں اٹھا رہے ہیں، کوئی ان کو ٹیز کر رہا ہے، کوئی اداروں کو پش کر رہا ہے کہ اس کو اٹھاؤ۔ یار آپ کو ایک عمر رسیدہ انسان سے اتنی جو ہے وہ ان سے اتنا ڈر ہے؟ سعید گدی صاحب کو کیوں جو ہے وہ عدالت اس میں حوالات میں شہید کیا گیا؟ تو وہ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی ہم نہیں ہٹیں گے، جو ہماری پہچان ہے ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ عزت کی موت مر گئے، شہادت کو قبول کیا۔ نثار پاور صاحب کو اللہ زندگی دے، وہ ڈٹے ہوئے ابھی تک۔ ایک سندھی ہو کے یار، یہ دیکھیں یہ لوگ کہتے ہیں سندھی مہاجر یہ وہ، یہ اتنی بڑی مثال ہے، ٹھیک ہے، یہ اتحاد کی کیوں؟ کیونکہ ذمہ داری ہے۔ نثار پاور ایک سندھی ہوتے ہوئے اگر الطاف حسین صاحب کو سپورٹ کریں، اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ ان سب تعصبات سے جو ہے نا وہ دور ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ یہ جو تعصب کی بنیاد پہ جیسے ابھی پیپلوں کے وہ چل رہے ہیں، یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے بکواسیات کر رہے ہیں، پھر اس پہ جو ہے وہ جسٹیفیکیشن بھی دیتے ہیں، نہیں نہیں یہ نہیں یوں نہیں یوں، ٹھیک ہے۔ تو وہ ان سب چیزوں کو وہ جانتے تھے، جانتے ہیں، جبھی جو ہے وہ حق کی راہ پہ کھڑے ہوئے، اور باقی لوگ جو ہے اپنے بیچ بچاؤ کر کے آج دیکھیں واقعی میں جن کے پیروں میں ہوائی چپل ہوا کرتی تھی، دو پٹی والی باتھ روم والی چپلیں پہن کے وہ گھوم رہے ہوتے تھے، اسمبلی میں آتے تھے، پھٹی ہوئے جو ہے وہ پشاوری چپلوں میں گھومتے تھے، اور بھی کچھ پھٹا ہوا ہوتا تھا، تو مطلب کپڑوں میں بات کر رہا ہوں۔ تو وہ سب چیزیں جو ہے نا اس سے وہ تھے، تنگ آئے ہوئے تھے، یار کب تک یار ہم نے 40 سال دے دیے، 30 سال دے دیے، 26 سال دے دیے، غربت ہے کہ کم وقت پیچھے چھوڑ ہی نہیں رہی ہے، تو آؤ ضمیر کا سودا کر لیتے ہیں۔ اور وہی ہوا، ضمیر کا سودا کیا، اور آج مرات لوٹ رہے ہیں۔ نثار احمد پور صاحب اور ان کے صاحبزادے، پھر تحسین عباسی صاحب اور ان کے صاحبزادے، یہ وہ لوگ ہیں کہ رول ماڈل ہے اس وقت، اور ان کو فالو کرنا چاہیے، ان کی عزت کرنی چاہیے۔ ان کا کوئی ایسا بیان نہیں دیکھا میں نے کہ جس میں اداروں کے خلاف کوئی بات ہو رہی ہو، حکومت کے خلاف کوئی ایسی بات ہو رہی ہو کہ جس میں جو ہے وہ ہاں غلطی ہوتی ہے، حکومت کی جو غلطیاں ہیں اس کو ہائی لائٹ ضرور کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن کبھی اداروں کے خلاف کوئی بات نہیں کی، تو پھر ادارے کیوں اٹھائیں گے؟ نہیں، خود یہ سوچئے کہ عدالت میں کیس نہیں چلنے دیا جا رہا، پتہ نہیں چل رہا، مسنگ پرسنز میں ان کی جو ہے وہ ابھی تک چل رہی ہے، اور کارروائی کیوں؟ مطلب آپ دیکھیں کہ ایک بچہ نیا ناظم آباد سے اس کو کوئی اغوا کر کے لے جاتا ہے، جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس کا رشتہ دار ہی ہوگا، کیونکہ نیا ناظم آباد میں چیکنگ کے بغیر کوئی انٹر نہیں ہو سکتا۔ وہ جاتا ہے، بچے کو اٹھاتا ہے، پھر وہ بھائی لے کے چلا جاتا ہے، گھاروں وغیرہ میں کہیں بچہ ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ ایک کوئی اتنی عام بات نہیں ہے۔ پولیس کو جب سب کچھ پتہ چل جاتا ہے تو پولیس کو یہ بھی پتہ ہے۔ ایسے کتنے کیسز دیکھے ہم لوگوں نے نا۔ تو ریکویسٹ ہے کہ بزرگ ہیں، پھر جوان ہیں، ساتھ میں جتنے بھی بے گناہوں کو، ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ہمارے ہاں یہ رواج نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ قانون بالاتر ہے سب سے، عدالتیں سب سے زیادہ ظاہر ہے کہ ٹاپ پہ ہے، ان کا ادب احترام بہت ضروری ہے، لیکن یہ عدالتوں کو اور اداروں کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو ملک کو لوٹ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، عوام کا پیسہ کھا رہے ہیں، اور لوگوں میں قتل و غارت گری مچا کے رکھے ہیں، تعصب کرا رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ از خود نوٹس لے کے ان کی گرفتاری کرائے، نہ کہ ان لوگوں کی جو بے قصور ہیں۔ نثار احمد پور صاحب الطاف حسین صاحب کے ساتھی ہیں، اور ان کو باعزت بری ہونا چاہیے۔ اللہ حافظ۔